बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर आसिया हबीब, एसोसिएट प्रोफेसर एंड कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट एट रहमान मेडिकल इंस्टीट्यूट पेशावर। फैमिली प्लानिंग यानी ख़ानदानी मनसूबाबंदी। आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे। बहुत ही इम्पोर्टेंट इशू है, इट्स नीड ऑफ द टाइम। और इसलिए कि माँ जो है वो किसी भी फैमिली की बैकबोन होती है। अगर माँ की सेहत अच्छी होगी तो अपने बच्चों की, अपनी फैमिली की अच्छी तरह से ख्याल रख सकेगी, उनकी अच्छी नशोनुमा कर सकेगी। और इसके लिए ज़रूरी यही है कि बच्चों के बीच में वक्फ़ा या स्पेसिंग ज़रूर होनी चाहिए। और ये वक्फ़ा बराए वक्फ़ा नहीं, बल्कि उस वक्फ़े के दौरान माँ ने अपनी सेहत का ख़याल रखना है, ताकि प्रेगनेंसीज़ और ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान उसके जिस्म में जितनी भी चीज़ें कम हुई हैं, जितनी डेफिशिएंसीज़ आई हैं, जितनी न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज़ आई हैं, वो रिकवर हो सकें। क्योंकि अगर वो रिकवर हो जाएँगी और फिर आइंदा अगर वो नेक्स्ट प्रेगनेंसी प्लान करेगी, तो वो अच्छी तरह से उस प्रेगनेंसी को कोप कर सकेगी। ना सिर्फ माँ के लिए बेहतर होगा, बल्कि जो आने वाला बच्चा है उसके लिए भी होगा। क्योंकि अगर इसी तरह सिर्फ अगर आप स्पेसिंग कर रही हैं और माँ अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखती इस दौरान, तो हर पासिंग प्रेगनेंसी के साथ उसके बॉडी में जितनी भी डेफिशिएंसीज़ आएँगी, तो ऑब्वियसली वो अगले आने वाले बच्चे में भी आएँगी। क्योंकि बच्चे को तो अल्टीमेटली खुराक माँ से ही मिलती है। अगर माँ कमज़ोर होगी तो ऑब्वियसली उसका बच्चा भी ना सिर्फ फिज़िकली बल्कि मेंटली कमज़ोर होगा। ठीक है? सो फैमिली प्लानिंग बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और फैमिली प्लानिंग के बहुत सारे मेथड्स हैं हमारे पास, ठीक है? अब कुछ मेथड जो हैं वो रिवर्सिबल हैं, कुछ इर्रिवर्सिबल हैं। जो रिवर्सिबल मेथड्स मीन के जो कि आप जब चाहें स्टॉप कर दें और दोबारा से आप प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर सकते हैं। रिवर्सिबल मेथड्स में हमारे पास पिल्स हैं, 2 तरह की गोलियाँ हैं, एक प्रोजेस्टेरॉन वाली हैं और एक जो है एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरॉन कंबाइन पिल है, ठीक है? फिर इसके अलावा हमारे पास इंजेक्शन है जो हर 3 माह के बाद लगाया जाता है। फिर हमारे पास इम्प्लांट हैं, सबडर्मल इम्प्लांट्स, जिसको जो बाजू के नीचे स्किन के नीचे जो रखते हैं कैप्सूल। अब वो 2 तरह के हैं, एक 3 साल का है जिसको हम एम्प्लेनॉन कहते हैं और एक 5 साल का जिसको जेडेल कहते हैं, ठीक है? इसी तरह फिर बच्चेदानी के अंदर रखने वाली कॉइल्स हैं, 2 तरह की हैं। एक सिंपल कॉपर कॉइल है जो कि हर जगह पे अवेलेबल होती है, और एक जो है वो हार्मोन रिलीजिंग कॉइल है जिसको हम लेवोनॉर्जेस्ट्रल इंट्रायूटेराइन डिवाइस या मायरना भी कहते हैं, ठीक है? ये रिवर्सिबल मेथड्स हैं। जब भी आपका दिल करता है कि बस अभी हमें मज़ीद कॉन्ट्रासेप्शन नहीं करनी, मज़ीद फैमिली प्लानिंग नहीं करनी, आप ये स्टॉप कर दें, अगले ही दिन आपकी फर्टिलिटी रिज़्यूम हो जाती है सिवाय इंजेक्शन के। क्योंकि इंजेक्शन के साथ ओव्यूलेशन काफ़ी सप्रेस हो जाती है, तो वो थोड़ा टाइम लग जाता है उसमें, एटलीस्ट 9 टू 12 मंथ्स उसको लग जाते हैं। फिर हमारे पास कुछ इरिवर्सिबल मेथड्स हैं जो कि आप सबको पता है, एक ट्यूबल लाइगेशन है और एक वाज़ेक्टमी जिसको हम फ़हम में नसबंदी भी कहते हैं। तो अब मेथड जो है वो डिपेंड करता है कौन-सा मेथड किस पेशेंट के लिए है, ये पेशेंट की नीड पे डिपेंड करता है, कितने टाइम के लिए उसको स्पेसिंग करनी है, ठीक है? और पेशेंट के कोई कोमॉर्बिडिटीज़ तो नहीं है, कोई ऐसे कोई मेडिकल प्रॉब्लम तो नहीं है, उसकी फैमिली हिस्ट्री हो गई, ठीक है? तो ये सारी चीज़ें आप जब भी फैमिली प्लानिंग का कोई भी मेथड आपको चूज़ करना हो तो अपने डॉक्टर के पास जाएँ, वो आपको सारे मेथड्स के बारे में और उनकी डिटेल्स भी बताएँगी और साथ-साथ में आपकी हिस्ट्री भी ले लेगी और फिर जो मेथड आपके लिए सूट करेगा वो आपको गाइड कर देगी। अब प्रॉब्लम ये है कि जिस तरह बाकी मेडिसिन्स हम खाते हैं उनके साथ कोई ना कोई साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, इसी तरह फैमिली प्लानिंग वाली जो चीज़ें हैं उनके साथ भी कोई ना कोई प्रॉब्लम्स तो होती रहती हैं, लेकिन उनका इलाज भी होता है। द बेसिक प्रॉब्लम इज़ कि उनको प्रॉपर्ली गाइड नहीं किया जाता कि आप ये मेथड लेंगी तो इसके साथ ये इश्यूज़ हो सकते हैं। अगर आपको ये प्रॉब्लम हो तो आप इमीडिएटली रिपोर्ट करें और आपको मेडिसिन्स वगैरह दे के वो ठीक हो जाती हैं वो चीज़ें। सो काउंसलिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट रिगार्डिंग कॉन्ट्रासेप्शन। सो और इसके अलावा जो है, क्योंकि आप देखिए ना, सिंपल पैराडोल वाली टैबलेट भी अगर आप ले लें तो उसके अंदर साथ भी इतना बड़ा एक लीफलेट लिखा होता है कि उसके ये साइड इफ़ेक्ट हैं, लेकिन वो कभी हम कैसे बगैर देखे आँखें बंद किए पैराडोल खा रहे होते हैं। तो वो सारे प्रॉब्लम्स हर किसी के लिए नहीं होते, कुछ कॉमन होते हैं, कुछ अनकॉमन, कुछ रेयर होते हैं, ठीक है? सो ये चीज़ें इन चीज़ों को लेके आप हरगिज़ परेशान ना हुआ करें। अब कुछ मिथ्स पाए जाते हैं फैमिली प्लानिंग मेथड्स के बारे में। एक तो सबसे बड़ा तो प्रॉब्लम है कि किसी को पता ही नहीं है कि कौन-कौन से मेथड्स हैं। फिर ऊपर से एक अजीब-अजीब सी मिसकंसेप्शंस पाई जाती हैं। कुछ लोग कहते हैं कि अगर हमने फैमिली प्लानिंग मेथड्स यूज़ किए, तो उसके साथ फिर हमारी जो है वो बच्चे पैदा नहीं होंगे। भई क्यों बच्चे पैदा नहीं होंगे? अगर आपने वो रिवर्सिबल वाले मेथड्स यूज़ किए हैं, जैसे मैंने आपको बताया है कि जैसे ही जब आपका दिल चाहे आप उनको स्टॉप कर दें, आप दोबारा से प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर सकती हैं, ठीक है? और एक मिसकंसेप्शन ये है कि अगर हम फैमिली प्लानिंग वाली मेडिसिन्स या जो भी हम लेंगे तो उसके साथ इतनी ज़्यादा पेचीदगियाँ हो जाती हैं,
فلاں کو یہ ہوا تھا، فلاں کو وہ ہوا تھا. یہ کرتے کرتے کیا ہو جاتا ہے، پریگننسی ہو جاتی ہے. اب یہ پریگننسی چونکہ ان کی انوانٹیڈ پریگننسی ہوتی ہے، اب اس کو انہوں نے ہٹانا ہے، ٹرمینیٹ کرنا ہے، ابارشن کروانا ہے. اور پھر وہ کبھی کیمسٹ سے اور کبھی کسی سے پوچھ کے اور گھریلو ٹوٹکے اور دوائیاں عجیب عجیب کھا کے اور کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ اس کو ہم ابارٹ کر دیں. اب یہ سوچے سمجھے بغیر کہ جو بھی میڈیسنز وہ لے رہے ہیں تو وہ جو بچہ گرو کر رہا ہے اس کے اوپر اس کے کتنے نقصانات ہو سکتے ہیں. اور اکثر یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ اگر وہ پریگننسی ٹرمینیٹ نہ ہو، ایبارشن نہ ہونے پائے، کوشش پوری کر لی جاتی ہے اور اگر ایبارشن نہ ہو تو اس کو چھوڑ دیتے ہیں اور پھر پورے 9 ماہ ٹینشن میں بیٹھے رہتے ہیں کہ اب بچے میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہوگا. اور اکثر دیکھا بھی گیا ہے کہ ان میں کوئی نہ کوئی کمپلیکیشنز پائی جاتی ہیں. سو بجائے یہ کہ آپ اپنی انوانٹیڈ پریگننسیز کی طرف جائیں اور پھر الٹیمیٹلی ابارشنز، وائی ناٹ ٹو چوز سم پراپر میتھڈ فار فیملی پلاننگ. اچھا، پھر ایک میتھ یہ ہے کہ جو بریسٹ فیڈنگ مدرز ہیں وہ ان کو کنٹرسیپشن کی ضرورت ہی نہیں ہے، ان کے ساتھ نہیں ہوتی پریگننسی. ہاں بالکل کسی حد تک یہ درست ہے. وہ خواتین جو کہ بچوں کو ایکسکلوسیولی بریسٹ فیڈ کراتی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی ماہواری بھی بند ہو جاتی ہے تو پہلے 6 ماہ تک چانسز کم ہوتے ہیں. جیسے ہی بچے کی ویننگ سٹارٹ ہوتی ہے وہ باقی کھانا وانا شروع کر دیتا ہے، ملک انٹیک کم ہو جاتا ہے، اوویلیشن پھر اس طرح سے پریس نہیں ہو پاتی اور کسی بھی ٹائم آپ دوبارہ پریگننٹ ہو سکتے ہیں. ایون وہ خواتین جو کہ بچوں کو صرف اپنا دودھ پلا رہی ہیں لیکن ان کے پیریڈز آ رہے ہیں، ان کے لیے بھی یہ ایک الارمنگ سچویشن ہے. دے کین گیٹ پریگننٹ اینی ٹائم. ایک اور کچھ آتی ہیں خواتین کے بھائی ہم تو سیف میتھڈ یوز کرتے ہیں، سیف ڈیز میں صرف ہم اپنے فزیکل ریلیشنز رکھتے ہیں، ادروائز ہم نہیں کرتے. تو سیف ڈیز والا میتھڈ بھی کوئی اتنا 100% نہیں ہے کیونکہ سیف ڈیز نمبر 1 تو صرف ان لوگوں کے لیے سوٹیبل ہے جن کا سائیکل بہت زیادہ ریگولر ہوتا ہے. ایون ریگولر سائیکل میں بھی جو اوویلیشن کا کوئی ڈے فکس نہیں ہوتا، اٹ کین ویری 2-3 دن آگے پیچھے یہ ہو سکتا ہے. اس لیے جو ہے آپ نے اس چیز پہ بھی زیادہ ریلائی نہیں کرنا، آپ نے ضرور کوئی نہ کوئی کنٹرسیپشن لینی ہے. پھر جو پی سی اوز والے پیشنٹس آتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہمارے تو ویسے ہی پیریڈز ارریگولر رہتے ہیں، لیٹ آتے ہیں اور ہماری تو پریگننسی بھی اتنی مشکل سے ہوتی ہے، مجھے کیا ضرورت ہے کنٹرسیپشن لینے کی. تو پی سی اوز والے پیشنٹ کے لیے بھی کنٹرسیپشن لینا ضروری ہے کیونکہ کبھی کبھار اسپونٹینیس کنسیپشن ہو سکتی ہے. اور اس کے علاوہ اگر وہ میڈیسنز لیں گی، اسپیشلی اگر کمبائنڈ پلز وغیرہ لیں گی تو ان کی ماہواری بھی ٹھیک رہے گی اور ان کے جتنے بھی اینڈروجینک جو پی سی اوز ریلیٹڈ ایشوز ہیں وہ بھی ریزالو ہو سکتے ہیں. ایک اور میتھ ہے کہ 40 سال کے بعد جو ہے کنٹرسیپشن کی ضرورت نہیں رہتی، پریگننسی نہیں ہوتی. دیکھیں 40 سال کے بعد ہم خود بھی کہتے ہیں کہ اوویرین ریزروس کافی کم ہو جاتے ہیں، پریگننسی کے چانسز کم ہو جاتے ہیں کیونکہ اوویلیشن کم ہو جاتی ہے، لیکن کم ہوتی ہے، ختم نہیں ہوتی. سو جب تک کہ آپ کے پیریڈ سٹاپ نہیں ہوئے اور مکمل 1 سال کے لیے آپ کے پیریڈز بند نہیں ہوئے جس کو ہم مینوپاز کہتے ہیں، تب تک پریگننسی کا چانس ضرور رہتا ہے. تو آپ اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے جو بھی آپ کے لیے میتھڈ سوٹیبل ہو آپ ضرور کوئی نہ کوئی میتھڈ استعمال کریں. تو یہ سارے کچھ فیملی پلاننگ سے ریلیٹڈ ایشوز تھے. آپ ضرور اپنے ڈاکٹر کے پاس جائیں، ان سے ملیں تاکہ آپ کو پراپرلی گائیڈ کر سکیں. آپ کی ہسٹری ایگزامینیشن کے بعد جو میتھڈ آپ کے لیے سوٹیبل ہو وہ آپ کو بتا دیں گے انشاءاللہ. اب نیکسٹ جو اپ کمنگ ویڈیوز ہیں ان میں 1 بائی 1 ان سارے میتھڈس کے بارے میں آپ کو ایک ایک کر کے بتاؤں گی کہ کون سا میتھڈ کس طرح کام کرتا ہے، کتنا افیکٹو ہے اور پراپر طریقہ اس کا کیا ہے. کیونکہ اکثر جو ہے وہ خواتین پراپر لائک اگر کوئی میتھڈ یوز کر بھی رہی ہوتی ہیں لیکن انہیں یہ بتایا نہیں جاتا. آبویسلی آپ نے اگر سپوز آپ نے پلس شروع کی ہیں، ٹھیک ہے، یا اگر آپ نے انجیکشن لگایا ہے یا آپ نے امپلانٹ لگایا ہے تو آپ اس جو آپ نے میتھڈ شروع کیا ہے تو اس کو تھوڑا سا اپنا کام کرنے تو دیں نا. تو یہ ضرور پیشنٹ کو ایڈوائز ہم کرتے ہیں کہ آپ ایٹ لیسٹ 1 ویک کے لیے احتیاط رکھیں اور 1 ویک کے بعد جب ایک دفعہ وہ جو بھی آپ نے میتھڈ اسٹارٹ کیا ہے وہ اپنا کام کرنا شروع کر دیں تو پھر بے شک آپ جو ہے بغیر کسی پروٹیکشن کے آپ اپنا فزیکل ریلیشنس کو کنٹینیو کر سکتے ہیں. سو یہ ساری کچھ باتیں تھیں فیملی پلاننگ سے ریلیٹڈ. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ہم 1 بائی 1 ان ساری چیزوں پہ بات کریں گے. اگر آپ کے کوئی کویشچنز ہو اس سے ریلیٹڈ ضرور پوچھیے گا اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک اور سبسکرائب کیجیے. تھینک یو سو مچ.